अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। वो खुदा जिसके हाथ में बादशाही है, बड़ी बरकत वाला है और वो हर चीज़ पर कादिर है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद बखैर। आज हम उर्दू दरसी किताब जमात दहम के सबक नंबर 4 का मश्की हल करेंगे, जो आपकी दरसी किताब के सफ़ा नंबर 25 से 27 पर मौजूद है। स्टूडेंट्स, लिखने से मुतल्लिका कलम अपने हाथ में रखिए और मश्क खोलिए। स्टूडेंट्स, सवाल नंबर 1 है, दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर कीजिए। अलिफ जुज़्व है, मुसलमानों को अपनी दीनी मामलात में अपनी आज़ादी कब ख़त्म होती नज़र आई? जवाब, मुग़ल बादशाह अकबर ने हिंदुओं को बहुत ज़्यादा मराअत दी। हिंदुओं ने मुल्क की सियासत में भी दखल अंदाज़ी शुरू कर दी। उन्होंने अपने तौर तरीके मुल्क में राइज कर दिए। ये वो वक्त था जब मुसलमानों को अपनी दीनी मामलात में अपनी आज़ादी ख़त्म होती नज़र आई। स्टूडेंट्स, सवाल नंबर 2 है, बेजुज़्व सुल्तान टीपू अपनी जिद्दोजहद में क्यों कामयाब ना हो सका? जवाब, सुल्तान टीपू ने न सिर्फ हिंदुओं और अंग्रेज़ों का मुकाबला किया, बल्कि अफ़गानिस्तान, तुर्की और फिर फ्रांस को भी अपने साथ शामिल करने की कोशिश की, लेकिन मुल्क के दूसरे सरदारों ने इनका साथ नहीं दिया, इसलिए वो अपनी जिद्दोजहद में कामयाब ना हो सके। स्टूडेंट्स, जीम जुज़्व है, तहरीक खिलाफत क्यों शुरू की गई? जवाब, अंग्रेज़ों ने पहली जंग अज़ीम में तुर्की से वादा किया कि जंग में फ़तह हासिल हुई तो तुर्की को मज़ीद नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। अंग्रेज़ का ये वादा महज फ़रेब था। चुनांचे फ़तह हासिल होने के बाद अंग्रेज़ अपने वादे से फिर गए और तुर्की के टुकड़े टुकड़े कर दिए। इस फ़रेब की वजह से मुसलमानों को बहुत तकलीफ़ पहुंची और उन्होंने खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौलाना मोहम्मद अली जौहर और उनके बड़े भाई मौलाना शौकत अली की रहनुमाई में तहरीक खिलाफत शुरू की। स्टूडेंट्स, दाल जुज़्व है, अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालबा कब और कहाँ किया? जवाब, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने सन 1930 में इलाहाबाद के इजलास में मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालबा किया। हे जुज़्व है, अहले मगरिब ने कौमियत की बुनियाद किस पर रखी है? अहले मगरिब ने ख़ानदानी, नस्ली और कबायली बुनियादों में ज़रा वुसअत पैदा करके कौमियत की बुनियादें जुग़राफ़ियाई हदूद पर इस्तवार की और कहा कि कौम वतन से बनती है। अगला सवाल है, दाल जुज़्व, मुसलमानों की कौमियत की बुनियाद क्या है? जवाब, मुसलमानों की कौमियत की बुनियाद एक नज़रियाती कौमियत है, इसलिए इसकी बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाहु पर कायम है, यानी कि ये कि नस्ल, रंग और वतन की बुनियाद पर नहीं, बल्कि एक नज़रिए, एक अकीदे, एक कलमे की बुनियाद पर कायम है। अगला सवाल देखिए, नज़रिया पाकिस्तान का मकसद क्या है? जवाब, नज़रिया पाकिस्तान का मकसद इस्लामी असूलों की तरवीज व इशाअत है और अहले आलम के लिए मिसाली मुमलिकत का नमूना फराहम करना है। अलावाज़ी, नज़रिया पाकिस्तान का मकसद पाकिस्तान को एक इस्लामी और फलाही मुमलिकत बनाना है। हमें ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहिए जिसकी वजह से खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने शर्मिंदा होना पड़े। हमारा जीना और मरना पाकिस्तान के लिए होना चाहिए। कौमी मफाद के सामने ज़ाती मफाद को दिल से निकाल देना चाहिए। हर किस्म की गिरोहबंदी से मालातल होकर तमाम पाकिस्तानियों की फलाह व बहबूद की कोशिश करना नज़रिया पाकिस्तान को फ़रोग़ देना है। स्टूडेंट्स, इस सवाल का आखिरी जुज़्व ये है, शुद्धि और संगठन की तहरीकों के मकासद क्या थे? जवाब, हिंदुओं ने मुसलमानों को हिंदू बनाने के लिए शुद्धि की तहरीक शुरू की और इनको ख़त्म करने के लिए संगठन की तहरीक भी शुरू की। स्टूडेंट्स, आपके सामने कुछ अहम सवालात हैं, ये सवालात याद कीजिए, ये आपकी तशरीह में भी काम आएंगे, खुलासे के में भी काम आएंगे और MCQs की सूरत में भी आप इसको हल कर सकेंगे। पहला सवाल है, नज़रिया पाकिस्तान का मफ़हूम क्या है? जवाब, नज़रिया पाकिस्तान से मुराद वो अक़ली, अमली और इरादी सोच है
جس نے پاکستان کے قیام کی راہ ہموار کی اور اس کی بنیاد مسلمانوں کی علیحدہ قومیت، تشخص اور اسلامی تعلیمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر قائم ہے۔ یہ وہ نظریہ ہے جس کی بنیاد بنا کر برصغیر کے مسلمانوں نے اپنی قومیت تشکیل دی۔ سوال نمبر 2، شاہ ولی اللہ کی تحریک کا مقصد کیا تھا؟ جواب، حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک کا مقصد حضرت مجدد الافسانی رحمۃ اللہ علیہ کے اس مشن کو کامیابی سے آگے بڑھانا تھا کہ جو غیر اسلامی روایات اور رسوم دین کا حصہ بنتی جا رہی تھیں ان کو روکا جائے اور مسلمان قرآن پاک کو ضابطہ حیات سمجھ کر پڑھیں اور اس پر عمل کریں اور اس طرح متحد ہوں کہ ایک جان ہو کر ان قوتوں کا مقابلہ کریں جو دین اسلام کی دشمن ہیں۔ سوال نمبر 3، سر سید احمد خان ہندو اور مسلمان قوموں کے بارے میں ان کا کیا نظریہ تھا؟ جواب، سر سید احمد خان ہندو اور مسلمان قوموں کے بارے میں یہ نظریہ رکھتے تھے کہ یہ دونوں علیحدہ قومیں ہیں اور دونوں کی ثقافت اور تہذیب ایک دوسرے سے علیحدہ ہے۔ سر سید احمد خان برصغیر کے وہ پہلے رہنما تھے جنہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے لفظ قوم استعمال کیا تھا۔ سن 1885 میں انڈین نیشنل کانگریس قائم ہوئی تو اس جماعت کی طرف سے سر سید احمد خان اور دوسرے مسلمانوں کو شمولیت کی دعوت دی گئی، لیکن سر سید احمد خان نے مسلمانوں پر واضح کیا کہ وہ ایک علیحدہ قوم ہیں، اس لیے انہیں کانگریس کی سیاست میں کامیاب یا داخل یا شامل ہونے سے گریز کرنا چاہیے اور مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے سن 1886 میں انہوں نے محمدن ایجوکیشنل کانفرنس قائم کر دی۔ اگلا سوال لکھیے اسٹوڈنٹس، سوال نمبر 4، کانگریس کا اصل مقصد کیا تھا اور مسلم لیگ کا قیام کیوں عمل میں آیا؟ جواب، سن 1885 میں برصغیر میں ایک انگریز ہیوم نے ایک سیاسی جماعت انڈین نیشنل کانگریس بنائی۔ اس جماعت میں ہندوؤں نے بڑی تعداد میں شمولیت اختیار کرنا شروع کر دی، یہاں تک کہ کانگریس ہندوؤں کی جماعت بن کر رہ گئی اور اصل مقصد ہندوؤں کے حقوق اور ان کے مفادات کا تحفظ کرنا تھا۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے سر سید احمد خان کے ایک دوست نواب محسن الملک نے سن 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ کے نام سے ایک تنظیم قائم کی۔ اسٹوڈنٹس، سوال نمبر 3 ہے بلکہ 2 ہے، درسیل الفاظ و مرکبات کو جملوں میں استعمال کریں۔ الفاظ و مرکبات، پہلا، کفر و الحاد۔ جملہ، اکبر بادشاہ کے دور حکومت میں ہر طرف کفر و الحاد کا بازار گرم تھا۔ نفاق، آخر کار لومڑی بیلوں کے جال میں نفاق کا بیج بونے میں کامیاب ہو گئی۔ ولولہ، جملہ، ہماری کرکٹ ٹیم میں بہت زیادہ جوش اور ولولہ ہے۔ مستحکم، جملہ، نظریہ پاکستان کا فروغ ہی پاکستان کو مستحکم کر سکتا ہے۔ ذک، جملہ، ارشد کو دوران سفر ایک جیب کترے سے ذک اٹھانا پڑی۔ خود مختار، جملہ، پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک ہے۔ جمعیت، جملہ، ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے ہے مستحکم جمعیت تیری۔ اخوت، اخوت اس کو کہتے ہیں چبھے کانٹا جو کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیر و جماع بےتاب ہو جائے۔ عمل پہم، یقین محکم، عمل پہم، محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہے یہ مردوں کی شمشیریں۔ فلاح و بہبود، ہمیں اپنی تمام تر توانائیاں اور صلاحیتیں وطن کی فلاح و بہبود کے لیے صرف کرنی چاہیے۔ اسٹوڈنٹس، سوال نمبر 3 دیکھیے جو سبق کے خلاصہ کے حوالے سے ہے۔ اس مشق کے بعد ہم سبق کا خلاصہ کریں گے۔ سوال نمبر 4، سبق کے متن کے پیش نظر درج ذیل میں سے درست جواب پر ٹک یعنی درست کا نشان لگائیں۔ الف، سبق کے مصنف کا نام کیا ہے؟ جی اسٹوڈنٹس، اس میں جو درست جواب ہے وہ جزو نمبر 2 ہے، ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان۔ بے، اکبر کے دور میں دین کی سربلندی کے لیے کس نے سختیاں جھیلیں؟ جی، اس کا درست جواب کیا ہے؟ حضرت مجدد الافسانی رحمۃ اللہ علیہ، پہلا جزو اس کا درست ہے۔ جیم، سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ کب شہید ہوئے؟ جی اسٹوڈنٹس، سن 1831 میں
ये दूसरा जुज़्व ठीक है। दाल में देखिए, दाल कांग्रेस कब कायम हुई? जी, कांग्रेस कब कायम हुई? सन 1885 में, इसका पहला जुज़्व ठीक है। अगला देखिए है, मुस्लिम लीग किसने कायम की? स्टूडेंट्स, इसका चौथा जुज़्व ठीक है, नवाब वक़ारुल मुल्क ने। आगे देखिए, वाओ, मुसन्निफ़ ने दुनिया में कौमियत की तश्कील की कितनी बुनियादें बताई हैं? जी, इसका दूसरा जुज़्व ठीक है, 2। स्टूडेंट्स, जवाबात की तरतीब नीचे दर्शाल है, आप इसको दोबारा से समझ बूझ सकते हैं। सवाल नंबर 5, सबक के मतन को जहन में रखकर दुरुस्त और गलत पर निशान लगाएं। अलिफ, मुसलमानों, दुरुस्त कर लीजिए, मुसलमान कुफ्र इल्हाद का गलबा होते देखकर उठ खड़े होते हैं। अलिफ, मतन के मुताबिक, आपके टेक्स्ट के मुताबिक दुरुस्त है। बे, शाह इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह सैयद अहमद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शद थे, ये आपके टेक्स्ट के मुताबिक गलत जवाब है। जीम, सर सैयद ने मजबूरन अंग्रेज़ों से मुफाहमत को गनीमत जाना, ये टेक्स्ट के मुताबिक दुरुस्त जवाब है। दाल,